या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलवातुल्लाह अलैका या मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मरहबा या मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ए नबी हुदा अहमदे मुजतबा ए नबी हुदा अहमदे मुजतबा सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मरहबा या मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलवातुल्लाह अलैका या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलवातुल्लाह अलैका अशरक़ल बद्रु अलैना फख्तफत मिन्हुल बुदूरु अशरक़ल बद्रु अलैना फख्तफत मिन्हुल बुदूरु मिस्ला हुस्निक मा रअयना क़त्तु या वजह सुरूरी या हबीबी या मुहम्मद या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलवातुल्लाह अलैका या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलवातुल्लाह अलैका أنت عم أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت كثير وغالي أنت مصباح صدوري يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك طلع البدر علينا
من ثنيات الوداع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا لله داهي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. الحمد لله جزاكم الله خير وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.